बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मोहतरम नाज़रीन कराम, आज जुमे रात का दिन है। आज रब करीम से मांगने का दिन है। आज बड़ी मुराद का दिन है। आज आपके लिए एक ऐसा वजीफा लेकर आया हूँ इंशाअल्लाह। जिस घर में ये वजीफा पढ़ा जाएगा, वजीफा पढ़ते ही 10 करोड़ भी मांगो तो अल्लाह पाक की ज़ात देने पे कुदरत रखती है। ऐसा दौलत को खींच के लाने वाला आज मेरे भाइयों आपको वजीफा बताने लगा हूँ। आज ये वजीफा पढ़ते ही आप रब करीम की बेनियाजी से माला माल हो जाएंगे। जो शख्स ये वजीफा पढ़ेगा, जहाँ बैठेगा, जिस जगह पे बात करेगा, हर कोई आपकी बात मानेगा, हर कोई आपके काबू में आ जाएगा, आपके नक्शे कदम पे चलेगा, आपके मुंह से निकली हर बात पूरी हो जाएगी। अल्लाह वालों, जुमे रात के दिन का खास अमाल आपने आज तक बहुत से किए हैं। मैंने भी आपको जुमे रात के बहुत से खास अमाल बताए, लेकिन आज एक ऐसा छोटा वजीफा लेकर आया हूँ। आप जुमे रात के दिन किसी भी वक्त सिर्फ 10 बार ये वजीफा पढ़ के देखिएगा। रब्बे काबा की कसम, रब की जात इतनी रहमान है कि मांगने वाले को पसंद करती है। वजीफे की तरफ चलता हूँ, वजीफे का तरीका बता रहा हूँ। एक एक नुक्ता, एक एक बात बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत खास है। अगर आपने वीडियो को स्किप या काट काट के देखा तो वजीफे का फायदा ना होगा। इसलिए जुमेरात के दिन का खास अमल बता रहा हूँ। तवज्जो, ध्यान, खलूस नियत के साथ समझिएगा। आप जिस हाजत के लिए, जिस मुराद के लिए पढ़ सकते हैं। अल्लाह वालों, हर कोई जानता है कि अल्लाहुस समद यानी अल्लाह बेनियाज है, और या अजीजू यानी इज्जत और जिल्लत रब्बे काबा की तरफ से है। आज हर कोई इज्जत की जिंदगी गुजारना चाहता है। हर कोई चाहता है कि इसके पास रिस्क और दौलत बेशुमार, खूब इसके घर में सुकून हो, कारोबार में बरकत हो और हर कदम पे कामयाबी मुकद्दर हो जाए। तो आज अपनी तमाम बहनों के लिए, तमाम भाइयों के लिए, तमाम सुनने और जानने वालों के लिए एक ऐसा कुरानी तोहफा लेकर आया हूँ। ये ऐसा कुरानी लफ्ज है, ये रब के नाम है, रब को मनाने का, रब को अपना बनाने का और रब से अपने पसंद का नसीब और तकदीर लिखवाने का खास वजीफा बता रहा हूँ। अगर आप किसी को काबू में करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, अगर आप चाहते हैं कि हर कोई आपकी बात माने, हर कोई आपका दीवाना हो जाए, तो आज या अजीजू का यह वजीफा पढ़ के देखेगा। या अजीजू का मतलब है ए इज्जत देने वाली जात, और जब कोई बंदा या अजीजू पढ़ता है तो वो जात इतनी इज्जतों से, इतनी शोहरतों से नवाजती है कि बंदे को समझ भी नहीं आती कि इसके साथ हो क्या रहा है। बिगड़े काम समझ जाते हैं, रास्ते से रुकावटें हट जाती हैं, बंदिशें टूट जाती हैं, और रिस्क और दौलत इतना मिलता है कि दोबारा कभी किसी से मांगने की जरूरत नहीं पड़ती। और जुमेरात का दिन तो वैसे ही अल्लाह वालों का दिन है। जुमेरात का दिन तो वैसे ही अल्लाह के नेक बंदों का दिन है। इस दिन में कबूलियत की घड़ियां मौजूद है। कबूलियत की घड़ी से मुराद एक वो वक्त है जब बंदा अपनी मुश्किल के लिए, परेशानी के लिए रब करीम से मांगता है, और कबूलियत की घड़ी वो घड़ी है जिसमें रब की जात मांगने वाले की हर हाजत को फौरन पूरा फरमा देती है। इसलिए आज जुमेरात के दिन अल्लाहुस समद और या अजीजू का खास वजीफा बताऊंगा। जो लोग रिस्क की तंगी की वजह से परेशान हैं, जो बेटियां रिश्तों की वजह से परेशान हैं, जो कर्ज से खलासी चाहते हैं, जो अपने घर में सुकून और बरकत चाहते हैं, जो रब्बे काबा से इज्जत, शोहरतें, रहमतें, बरकतें चाहते हैं, आज अल्लाहुस समद और या अजीजू का ये खास वजीफा पढ़ के देखेगा। मेरे रब ने चाहा तो आपके बिगड़े काम संवर जाएंगे, आपके रास्ते की तमाम रुकावटें हट जाएंगी, तमाम बंदिशें टूट जाएंगी, वो जो कई सालों से ना मिल सका, आज जुमे रात के दिन अल्लाहुस समद और या अजीजू पढ़ने से मिल जाएगा। आपने ये वजीफा चलते फिरते सिर्फ 10 बार पढ़ना है, और 10 बार ये वजीफा पढ़ने से अगर आप 10 हाजात को लेके बैठेंगे, 10 ख्वाहिशात को लेके बैठेंगे, 10 मकासद की नियत करके बैठेंगे, तो आपको हर वो शय मिल जाएगी। आप रब करीम से मांग के तो देखें। आज अगर किसी पे करोड़ों का कर्ज हो जाता है तो हम बेबस हो जाते हैं, लाचार हो जाते हैं, शैतान हमें गुमराह कर देता है और हम समझते हैं कि ये करोड़ों का कर्ज कैसे उतरेगा। बाज़ औक़ात तो लोग चोरी चकारी में पड़ जाते हैं, बाज़ औक़ात तो लोग बुरे कामों में पड़ जाते हैं, और बाज़ औक़ात तो लोग खुदकुशी का भी सोच लेते हैं। अल्लाह वालों, अगर ये कर्ज रब की तरफ से है, मुश्किलात भी रब की तरफ से हैं, तो आसानियां भी रब की तरफ से हैं, इनका हल भी रब की तरफ से है। तो आज अगर किसी बहन पर, भाई, बेटियों, बुजुर्गों पर, किसी पर भी करोड़ों का कर्ज है, या कर्ज ऐसी बला है कि 50,000 का भी हो तो कर्ज ही होता है। कर्ज से मुकम्मल निजात के लिए अल्लाहुस समद और या अजीजू को पढ़ के देखिएगा। इंशाअल्लाह कर्जदारों के कर्ज से खलासी हो जाएगी। आप बेबस है, लाचार है, मजबूर है, तंग दस्त है, मुश्किलात ने कमर तोड़ रखी है, रास्ते से परेशानियां खत्म होने का नाम नहीं लेती, तो अल्लाहुस समद और या अजीजू को पढ़ के देखिएगा। हर हाजत, हर मकसद में कामयाबी यकीनी हो जाएगी। अल्लाह वालों, इसके अलावा
اگر کسی کی دکان پہ گاہک نہیں آتے، آپ کے لیے وہ وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ میں ہر کسی کے کمنٹ سنتا ہوں، لوگ اتنے زیادہ پریشانیاں بتاتے ہیں، اتنے مسائل بتاتے ہیں کہ سن کے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں، اور بعض اوقات آنکھیں خون کی آنسو ہوتی ہیں کہ لوگ اتنے پریشان ہیں۔ بعض کو تو کمنٹس میں فوری طور پر رابطہ کر کے ان کے مسائل کا حل بتا دیتا ہوں، اور بعض کے کمنٹس کو سنتے ہوئے وہ خاص اعمال آپ کے حوالے کرتا ہوں جو آپ کی پریشانیوں مصیبتوں کا حل ہو سکے۔ حل رب کی طرف سے ہے، وظیفہ میں بتاؤں گا، یہ قرآنی اعمال ہے، پڑھنا آپ نے ہے، مانگنا رب سے ہے، دنیا کی ہر حاجت میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ اللہ والو یاد رکھیے گا، رازق بھی رب ہے، خالق بھی رب ہے، مالک بھی رب ہے۔ آج بے اولاد بیٹیاں بیٹھی ہیں، ایسی جوان بیٹیاں بے اولاد بیٹھی ہیں کہ اولاد ہونے کا نام تک نہیں لیتی، ڈاکٹرز کے پاس جا رہے ہیں، کوئی انجیکشن لگا رہا ہے، کوئی گولیاں دے رہا ہے، بڑے خرچے کر رہے ہیں، لیکن ہمارے دماغوں میں یہ بات کیوں نہیں آتی کہ یہ اولاد رب کی طرف سے ہے؟ جب تک رب کی رضا نہ ہوگی اولاد نہیں ہوگی۔ اس لیے میری آپ سے ہاتھ جوڑ کے گزارش ہے کہ آج جمعرات کے دن تمام بے اولادوں کے لیے یہ وظیفہ لے کر آیا ہوں۔ بے اولاد حضرات صرف 10 بار یہ وظیفہ اللہ الصمد یا عزیزو کو بتائے گئے طریقے سے پڑھ کے رب کریم سے مانگ کے دیکھیے گا، انشاءاللہ بے اولادوں کو نرینہ اولاد سے، بے روزگاروں کو روزگار سے، قرض داروں کو قرض سے، نجات سے، ہر طرح کے مسائل کا حل اللہ الصمد یا عزیزو میں ہے۔ اللہ والو، اللہ الصمد، اللہ بے نیاز ہے۔ رب کی بے نیازی کیا ہے؟ آپ لوگ پوچھتے ہیں کہ اللہ بے نیاز تو ہے، لیکن بے نیازی کیا ہے؟ تو سنیے گا، بے نیازی یہ ہے کہ آج ہم بے شمار گناہ کرتے ہیں، بے شمار غلطیاں کوتاہیاں کرتے ہیں، ہماری غلطیوں کے باوجود، ہماری کوتاہیوں کے باوجود، ہمارے گناہوں کے باوجود بے نیازی یہ ہے کہ رب کی ذات پھر بھی ہر روز ہمیں کھلا کے سلاتی ہے۔ اتنے گناہوں کے باوجود بھی کیا بھوکے سوتے ہو؟ کیا آپ کا کوئی بھی کام رک رہا ہے؟ یہ رب کی بے نیازی ہے کہ وہ ناراضگی کے باوجود بھی کھلا کے سلاتا ہے، وہ ناراضگی کے باوجود بھی دینے پہ آتا ہے تو چھپڑ پھاڑ کے دیتا ہے، نہ شکلیں دیکھتا ہے نہ اعمال دیکھتا ہے، جس سے راضی ہو جائے۔ اور یا عزیزو، اگر آپ کسی کو اپنے قابو میں کرنا چاہتے ہیں، کسی کو اپنا بنانا چاہتے ہیں، کسی کے دل میں محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، ساس ہے تو بہو کے لیے پڑھ سکتی ہے، بیٹی کے لیے پڑھ سکتی ہے، بیٹے کے لیے پڑھ سکتی ہے۔ آپ کسی بھی جائز مقصد کے لیے وظیفہ بتائے گئے طریقے ترتیب سے پڑھ لیں۔ آج جمعرات کا دن ہے، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے آئیے آج کے اس خاص عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اس سے پہلے اگر آپ اس چینل پر ابھی تک نئے ہیں اور آپ نے اس چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو خدا را اس چینل کو ابھی سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں۔ ایسے بہت سے وظائف، بہت سے اعمال آپ کے حوالے ڈیلی بیسس پہ کرتا رہوں گا۔ اب توجہ کیجئے گا، ہو سکتا ہے کہ آپ میں سے بہت سے لوگ ابھی تک ویڈیو کو سکپ یا کاٹ کے دیکھ رہے ہیں، لیکن اب وظیفے کا طریقہ کا عمل کا ایک نقطہ بچوں کی طرح سمجھانے کی کوشش کروں گا۔ آپ کی ویڈیو سکپ یا کاٹ کے دیکھنے سے عمل کی کوئی خاص بات، وظیفے کا کوئی خاص حصہ چھوٹ گیا تو پورا وظیفہ ضائع ہو جائے گا۔ اس لیے توجہ سے آپ ویڈیو کو مکمل دیکھیے گا۔ جمعرات کا پورا دن، پوری رات موجود ہے، آپ کسی بھی وقت کسی بھی نماز کے بعد پڑھ سکتے ہیں۔ آپ چاہے صبح نماز فجر کے بعد پڑھ لیں، ظہر کے بعد پڑھ لیں، عصر کے بعد پڑھ لیں، مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لیں۔ یاد رکھیے گا، یہ وظیفہ صرف جمعرات کے دن کا ہے۔ باوضو مصلی پہ بیٹھ کے آپ نے سب سے پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات مبارکہ پہ درود پاک پڑھنا ہے۔ درود پاک آپ کوئی سا بھی پڑھ سکتے ہیں، آپ صلی اللہ علی محمد پڑھ لیں، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لیں، آپ نماز والا درود ابراہیم پڑھ لیں۔ ایک بار درود پاک پڑھ کے وظیفے کا آغاز کیجئے گا، ایک بار ثواب کی نیت سے میرے ساتھ بھی پڑھ لیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ ایک بار درود پاک پڑھتے ساتھ ہی فوری طور پر آپ نے اپنے مقصد کی نیت کرنی ہے۔ آپ نیا گھر چاہتے ہیں، گھر مانگ لیں، گاڑی چاہتے ہیں، گاڑی مانگ لیں، من پسند نوکری، من پسند شادی، قرض سے نجات، آپ کی جو بھی حاجت ہے، آپ کا جو بھی مسئلہ ہے، آپ کا جو بھی مقصد ہے، آج رب کریم سے مانگ کے تو دیکھیں۔ میرا یقین ہے کہ یہ وظیفہ مکمل ہونے سے پہلے آپ کے ہر مقصد میں کامیابی یقینی ہو جائے گی۔ اب آپ اپنے مقصد کو ذہن میں رکھتے ہوئے ایک بار اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے وظیفے کا آغاز کریں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھتے ساتھ ہی آپ نے فوری طور پر سب سے پہلے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ رب کریم کے ایک صفاتی نام کا وظیفہ ہے۔ یہ وظیفہ سبحان اللہ کا وظیفہ ہے۔
جب بھی رب کریم سے مانگے سب سے پہلے رب کا راضی ہونا ضروری ہے، اور رب کو راضی کرنے کے لیے رب کی تعریف بیان کریں آپ نے سبحان اللہ کو پڑھنا ہے۔ یقین کیجئے جب کوئی بندہ جمعرات کے دن سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھنا شروع کرتا ہے، رب کی تعریف بیان کرتا ہے، رب کعبہ فرشتوں سے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ کے فرشتوں یہ کون رب کو سبحان اللہ سے پکار رہا ہے؟ فرشتے بندے کا نام پیش کرتے ہیں، رب بیٹھے بیٹھے فرشتوں کو حکم دیتا ہے کہ جاؤ اس بندے کی ہر حاجت کو پورا فرما دو۔ پھر فرشتے غیب سے رزق اور دولت کے خزانے لے کر آ جاتے ہیں۔ یاد رکھیے گا کہ سبحان اللہ صرف ایک بار پڑھنے سے جنت میں ایک درخت لگ جاتا ہے، اور آج سبحان اللہ کو آپ نے صرف اور صرف 11 بار پڑھنا ہے۔ انشاءاللہ صرف 11 بار پڑھنے سے جنت میں 11 درخت بھی لگ جائیں گے، رب کی ذات راضی بھی ہو جائے گی، دنیا بھی آسان ہو جائے گی، آخرت بھی آسان ہو جائے گی۔ اللہ والو جمعرات کے دن صرف 11 بار سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ پڑھنے کی دیر ہے، غیب سے فرشتوں راتوں رات آپ کے تمام بگڑے کام سنوار جائیں گے۔ توجہ کیجئے گا 11 بار سبحان اللہ پڑھنے کا مطلب یہ نہیں کہ آپ نے فوراً سے پڑھ کے جان چھڑا لینی ہے۔ 11 بار سبحان اللہ پڑھنے کا مطلب یہ ہے کہ جب جب آپ کی زبان سے سبحان اللہ نکل رہا ہو آپ روتے ہوئے تڑپتے ہوئے سسکتے ہوئے رب کریم سے مانگتے چلے جائیں۔ آپ رب کریم سے سبحان اللہ پڑھ کے جو بھی مانگیں گے میرا رب غیب سے بہتر نہیں بہترین سے نوازے گا۔ سبحان اللہ ایک بار ہو گیا، سبحان اللہ 2 بار ہو گیا، سبحان اللہ 3 بار ہو گیا۔ اس طرح سے آپ نے سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ صرف 11 بار پڑھنا ہے، اور 11 بار سبحان اللہ پڑھتے دوران آپ نے کسی سے بات نہیں کرنی، نہ کوئی آپ سے بات کرے گا۔ اگر آپ نے اس دوران کسی سے بات کر لی یا کسی نے آپ کو بلا لیا تو وظیفے کا کوئی فائدہ نہ ہوگا۔ سبحان اللہ پڑھنے کے بعد فوری طور پر آپ نے دوسرے نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے وہ وظیفہ ایک قرآنی سورت کا وظیفہ ہے۔ یہ سورت رب کریم کی لاڈلی سورت ہے، یہ سورت قرآن مجید میں سب سے پہلی سورت ہے۔ رب کریم کو سورہ فاتحہ سے اتنی محبت ہے، قرآن مجید جس کی حفاظت کا ذمہ خود رب کریم نے لے رکھا ہے۔ رب کریم نے قرآن مجید کا آغاز سورہ فاتحہ سے کیا، نماز کی ہر رکعت میں سورہ فاتحہ کو لازمی قرار دے دیا۔ اللہ والو سورہ فاتحہ میں رب کا شکر بھی ہے، سیدھے راستے کی تلقین بھی ہے۔ سورہ فاتحہ میں رزق اور دولت کے راز بھی ہیں۔ آج ہر کوئی رزق کی وجہ سے پریشان ہے، آج ہر کوئی تنگ دست ہے، ہر کوئی لاچار ہے، بے بس ہے، مجبور ہے۔ جمعرات کے دن یہ 3 عمل پڑھ کے دیکھ لو۔ پہلا وظیفہ سبحان اللہ کا وظیفہ ہے، یہ وظیفہ 11 بار پڑھنے سے رب کی ذات راضی ہو جائے گی۔ رب کو منا لیا، اب رب کریم سے انعامات لینے کا وقت ہے، رحمتوں برکتوں سے جھولیاں بھرنے کا وقت ہے۔ فوری طور پر دوسرے نمبر پر سورہ فاتحہ کو پڑھنا ہے، صرف 7 بار پڑھنا ہے۔ سورہ فاتحہ الحمدللہ ہر کسی کو آتی ہے، ایک بار میرے ساتھ بھی پڑھیے گا۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین، ایاک نعبد و ایاک نستعین، اہدنا الصراط المستقیم، صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین، آمین۔ سورہ فاتحہ کو آپ نے 7 بار پڑھنا ہے۔ یہ قرآنی سورت صرف 7 بار پڑھنے سے 7 آسمانوں اور زمینوں کا رزق آپ کے مقدر میں لکھ دیا جائے گا۔ 7 آسمانوں اور زمینوں کے فرشتے غیب سے آپ کے لیے خوشیاں رحمتیں برکتیں لے کر آ جائیں گے۔ اللہ والو سورہ فاتحہ ایک ایسی قرآنی سورت ہے جسے پڑھنے والا رب کریم کا پسندیدہ بندہ بن جاتا ہے، اور جو کوئی بندہ ایک ماں کا لاڈلا بچہ ہو تو ماں اپنا تن من دھن بیچ کر اپنے بچے کی ہر خواہش کو پورا کرتی ہے، اور جب کوئی بندہ جو شخص رب کا لاڈلا بن جاتا ہے، رب کا پسندیدہ بن جاتا ہے، میرا رب 70 ماؤں سے زیادہ پیار کرتا ہے، تو پھر آپ کے منہ سے نکلی ہر حاجت پوری ہو جائے گی۔ اللہ والو اگر آپ اپنے مقصد کا نصیب اور تقدیر لکھوانا چاہتے ہیں، اگر آپ اپنی بے بسی سے لاچاری سے مجبوری سے جان چھڑا کر ایک نئی زندگی کا آغاز کرنا چاہتے ہیں، ایک ایسی زندگی جس میں نہ کبھی کسی کے سامنے جھکنا پڑے، نہ کبھی کسی سے مانگنا پڑے، نہ در در کی ٹھوکریں کھانا پڑے، تو صرف 7 بار سورہ فاتحہ پڑھ کے دیکھیے گا۔ یہ سورہ فاتحہ 7 بار پڑھنی ہے، آیات بھی 7 ہیں، ہفتے کے دن بھی 7 ہیں، اور پڑھنی بھی 7 بار ہے۔ آسمان بھی 7، زمین بھی 7۔ یہ 7 کا حرف جب کوئی بندہ جمعرات کے دن 7 بار سورہ فاتحہ پڑھتا ہے، رب کریم سے جس حاجت کو لے کے بیٹھتا ہے، 7 بار سورہ فاتحہ پڑھنے سے وہ حاجت غیب سے پوری ہو جاتی ہے، اور 7 بار سورہ فاتحہ کو توجہ دھیان
खलूस नियत से पढ़ना है। ये ना हो कि आप सूरह फातिहा पढ़ रहे हैं, हाथों में मोबाइल है, जुबान पर लोगों से बातें चल रही हैं। ऐसे वजीफे को मेरे भाई कोई फायदा नहीं होता। जुमेरात का दिन बड़ी मुराद का दिन है, अल्लाह वालों का दिन है, मांगने का दिन है। अल्लाह के नेक वली जुमेरात के दिन रब से मांगा करते थे। आज आप भी जुमेरात के दिन सिर्फ 7 बार सूरह फातिहा को बताए गए तरीके से पढ़े और रब के गैबी मोजज़ात को खुली आंखों से देखे। अब 7 बार सूरह फातिहा तवज्जो से पढ़नी है। घर के खामोश कोने तन्हाई में बैठ के पढ़ सकते हैं तो बेहतरीन है। आप जिस दुकान पे बैठ के पढ़ेंगे उस दुकान पे ग्राहकों का रश लग जाएगा। कारोबार की बंदिश, रिश्तों की बंदिश, हर तरह के मसाइल का हल 7 बार सूरह फातिहा पढ़ने में मौजूद है। 7 बार सूरह फातिहा पढ़ने के फौरन बाद आज का तीसरा और आखिरी वजीफा, जिसके बगैर ये अमल नामुकम्मल है, आपने रब करीम के 2 नामों को पढ़ना है, अल्लाहु समद और या अजीजू को पढ़ना है। अल्लाहु समद और या अजीजू ये आज का खासुल खास वजीफा है। अल्लाहु समद रब की बेनियाजी को बयान करता है और या अजीजू ए इज्जत देने वाली जात, ए गलबा पाने वाली जात। किसी को भी काबू में करना चाहते हो तो या अजीजू पढ़ के देखिएगा, इंशाअल्लाह अल्लाहु समद से रिज्क की, दौलत की तंगदस्तियां, परेशानियां, मुसीबतें हमेशा के लिए खत्म हो जाएंगी। और या अजीजू पढ़ने से आप किसी के दिल में मोहब्बत पैदा करना चाहते हैं, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, किसी को काबू में करना चाहते हैं, किसी से अपनी कोई बात मनवाना चाहते हैं, ताकतवर दुश्मन है, जायज मोहब्बत के लिए बीवी शोहर के लिए पढ़ ले, शोहर बीवी के लिए पढ़ ले, सास बहू के लिए पढ़ ले, बहू सास के लिए पढ़ ले। आप जिसको भी काबू में करना चाहते हैं अगर तो इसकी तस्वीर मौजूद है तो अल्लाहु समद या अजीजु पढ़ के फूंक मार दीजिए, वो बंदा आपके काबू में आ जाएगा। और अगर तो तस्वीर मोबाइल पर है तो मोबाइल पे फूंक मार दे, नहीं तो तसव्वुर में रखते हुए उस बंदे पे फूंक मारे। इंशाअल्लाह आप खुली आंखों से रब के कमालात और मोजज़ात को देखेंगे। अब तवज्जो कीजिएगा कि अल्लाहु समद और या अजीजु को कैसे पढ़ना है। आपने अल्लाहु समद और या अजीजु को सिर्फ 10 बार पढ़ना है, तो जो बहुत जरूरी है। अल्लाहु समद या अजीजु को मिला के पढ़ा तो 1 बार हो गया, अल्लाहु समद या अजीजु मिला के पढ़ा तो 2 बार हो गया, अल्लाहु समद या अजीजु मिला के पढ़ा तो 3 बार हो गया। इस तरह से आपने अल्लाहु समद या अजीजु को सिर्फ और सिर्फ 10 बार पढ़ना है। और 10 बार पढ़ते दौरान किसी से बात नहीं करनी, ना कोई आपसे बात करेगा। यकीन कीजिए अल्लाहु समद की अपनी बड़ी फजीलत है। या अजीजु वैसे ही बहुत ताकतवर वजीफा है, लेकिन जब जब अल्लाहु समद और या अजीजु को मिला के पढ़ा जाता है तो इनकी फजीलत, बरकत, इनकी ताकत पहले से तमाम वजीफों से ज्यादा हो जाती है। और जब कभी इस मजमूई वजीफे को अल्लाहु समद या अजीजु जुमेरात के दिन 10 बार पढ़ने से 10 ऐसी हाजात जो नामुमकिन है, 10 ऐसी हाजात जिसको आप समझते हैं कि ये कभी भी मुकम्मल हो नहीं सकती, अल्लाहु समद या अजीजु पढ़ने की देर है। आपकी 10 की 10 नामुमकिन हाजात पूरी हो जाएंगी। वो जो कई सालों से नहीं मिल रहा, जिसके लिए आपने ठोकरें खा ली, मोहताजियां बर्दाश्त कर ली, लोगों के ताने सुन लिए, आज सिर्फ 10 बार अल्लाहु समद या अजीजु को पढ़ते ही मिल जाएगा। आप चाहे चलते फिरते पढ़ लें, आप दुकान पे पढ़ लें, दफ्तर में पढ़ लें, सफर में पढ़ लें, सिर्फ और सिर्फ 10 बार पढ़ना है। यकीन कीजिएगा ये जुमेरात के दिन का वो खास अमल है जिसे पढ़ने के बाद बेकारी है, फकीर है, बादशाही अता होती है, गुर्बत से, तंगदस्ती से जान छूट जाती है, हर कदम पर कामयाबी खुली आंखों से मिलती है। वो जो कहते हैं कि वजीफों का फायदा नहीं होता, दुआएं कबूल नहीं होती, हाजात पूरी नहीं होती, घर के हालात बेहतर होने का नाम नहीं लेते, इनसे मेरी हाथ जोड़ के गुजारिश है कि जुमेरात के दिन ये 3 अमाल, ये 3 वज़ाइफ बताए गए तरीके तरतीब से पढ़ के देखिएगा। तादाद तरतीब में किसी भी तरह की कमी पेशी बिल्कुल मत कीजिएगा। इंशाअल्लाह ये 3 अमाल बताए गए तरीके से पढ़ते ही आपने आखिर में उतना ही दुरूद पाक लाजमी पढ़ना है जितना आपने अमल के शुरू में पढ़ा। वजीफा मुकम्मल हो चुका, अब दोनों हाथ जोड़ के अपने गुनाहों की सच्ची तौबा कीजिए। जब तक दिल को सुकून न मिले बार बार अपने गुनाहों की सच्ची तौबा करते रहें। जैसे ही दिल को सुकून मिल जाए कि रब करीम ने सच्ची तौबा कबूल फरमा ली है, फिर जिद करके जो भी मांगेंगे, जितना भी मांगेंगे, जैसे भी मांगेंगे, रब की जात गैब से बेहतर नहीं बेहतरीन से नवाजेगी। दुआ है कि रब्बे करीम मेरा सुनाना, आपका सुनना अपनी पाक बारगाह इलाही में कबूल व मंजूर फरमाए। जो मांगा मुकद्दर फरमाए, जो नहीं मांग सके बिन मांगे अता फरमाए। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और अपने प्यारों के साथ वीडियो को शेयर लाजमी किया करें।